बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम वसल्लि अलैहि। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इस्तिखारा के साथ वक़ास अली खालिद मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस मोहब्बत और प्यार और यकीन के साथ कि आप लोग इस्तिखारा प्रोग्राम से इक्तिसाब फैज़ करते हैं, वज़ाइफ हासिल करते हैं और हमारे साथ जो स्कॉलर्स होते हैं वो आपकी रहनुमाई के लिए हमेशा मौजूद होते हैं और कुरान और सुन्नत की रोशनी में आपको आपके मसाइल का हल पेश करते हैं। इस्तिखारा प्रोग्राम कोहिनूर टीवी का एक मकबूल प्रोग्राम है जिसको आप बड़े ही मोहब्बत के साथ देखते भी हैं और पसंद भी करते हैं और अपनी राय का इजहार भी करते हैं। और आपके साथ जो मसाइल दुनियावी देखे जाएं और या ऐसे शरई मसाइल देखे जाएं, रूहानी प्रॉब्लम्स का अगर आपको सामना होता है, जिस्मानी मसाइल का आपको सामना होता है, तो खालिक कायनात के ख़ास करम और उसके फ़ज़ल के साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में हम निहायत ही मोहब्बत और प्यार का रज़ाना पेश करते हैं। नाज़रीन, इस्तिखारा प्रोग्राम जो है जिस चाहत और मोहब्बत के साथ पेश किया जा रहा है और हमें अभी ज्वाइन किया है मुल्क पाकिस्तान के मुमताज़ इल्मी और रूहानी शख्सियत हज़रत अल्लामा मुफ्ती कैसर शहज़ाद नईमी साहब। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। वालेकुम सलाम साहब कहते हैं। जी नाज़रीन, आप हमारा नंबर आपके चैनल पे स्क्रीन पे डिस्प्ले है, आप हमें कॉल करके प्रोग्राम का हिस्सा बन सकते हैं। लाइव कॉल्स कीजिए और जो भी आप मसाइल पूछना चाहते हैं, जिस भी हवाले से दुनियावी अगर आपके मकासद हों या दीनी बात हो, रूहानी बात हो, जिस्मानी अमराज हों, आप उसके हल के लिए क़िबला मुफ्ती साहब से बात कर सकते हैं, लाइव कॉल करके प्रोग्राम का हिस्सा बन सकते हैं। मुफ्ती साहब फरमाइए कि इस हवाले से कि इंसान दुनिया में देखा जाए तो बड़ी परेशानियां हैं, बड़ी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है। आप क्या फरमाते हैं कि मसाइल के हल के लिए हमें किस तरफ रुजू करना चाहिए कि हमारे मसाइल आहिस्ता आहिस्ता हल होने शुरू हो जाएं, जो खाम खा के हैं, जो टेंशन हमने ज़िंदगी में अपने ऊपर सवार की हुई हैं। बहुत शुक्रिया, आप सलामत रहें, अल्लाह ताला आपको सेहत व सलामती और आफ़ियत वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए। आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। यकीनन इसमें कोई शक नहीं कि हमारा खालिक, हमारा मालिक, हमारा राज़िक अल्लाह ताला की ज़ात है और हमें हर मसले में उसी से रुजू करना है, उसी से रहनुमाई लेनी है। तो अल्लाह जल्ला क़ुद्दूस अपनी लारैब किताब हिकमत, किताब शिफा कुरान पाक में फरमाता है, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्माइन्नुल क़ुलूब, आगाह हो जाओ कि अल्लाह की याद से ही दिलों का सुकून है। सुभान अल्लाह। तो इस अफरा तफरी के दौर में, इस टेंशन के, डिप्रेशन के दौर में आप अल्लाह से लो लगाएं, अल्लाह की बंदगी की तरफ राग़िब हों, अल्लाह के बताए हुए असूलों पर ज़िंदगी गुजारेंगे तो सुकून ही सुकून है। मदद की बात आती है तो रब फरमाता है वस्ताईनु बिस्सब्रि वस्सलात। कभी कभी मुसीबतों पे सब्र करना भी रब का हुक्म है। वस्ताईनु बिस्सब्रि, सब्र से मदद तलब करो, वस्सलात, और नमाज से मदद तलब करो। तो अल्लाह का हुक्म, अल्लाह की तरफ लौटना, अल्लाह के ज़िक्र की तरफ लौटना, और नमाज भी अल्लाह का ज़िक्र है। आक़िमिस्सलात अली ज़िक्री, मेरी याद के लिए नमाज कायम करो। मैं आज ही एक कॉलम पढ़ रहा था, गालिबन डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान साहब का लिखा हुआ था, तो वो बता रहे थे कि मैंने उनकी वालदा मोहतरमा ज़हनी कोई तकलीफ़ थी, उनको दिमागी तकलीफ़ थी, उस वजह से उनका इंतकाल हुआ। तो वो अपने कॉलम में लिख रहे थे कि मैंने एक यूरोप में एक डॉक्टर को सुना कि उसकी रिसर्च ये है कि जितना इंसान सजदे की हालत में ज़्यादा देर रहता है तो उसकी जो आँखों के अमराज हैं, दिमाग के अमराज हैं, कानों के अमराज हैं, नज़र के अमराज हैं, ये बेहतर होते हैं। कहते हैं जी कि मैंने उसके बाद वो बताते हैं कि उनको जो है ये एलर्जी की तकलीफ़ थी, जो आमतौर पे डस्ट एलर्जी जिसे कहते हैं, या ज़ुकाम लग जाता है, छींकें बहुत ज़्यादा आती हैं। तो कहते हैं कि मैंने उसकी रिसर्च के बाद, रूटीन की नमाज़ पढ़ने के बाद अपने जो ज़िक्र अज़कार थे उनको सजदे की हालत में करना शुरू कर दिया। 10 मिनट 15 मिनट में अपने जो दुरूद शरीफ के या दीगर वज़ाइफ थे उनको मैंने सजदे की हालत में करना शुरू कर दिया, तो मेरी वो मर्ज़ ठीक हो गई। सही। तो बज़ाहिर ये इबादत अल्लाह ताला ने हमें जो हुक्म फरमाया है नमाज कायम करने का, इसको हमने करना तो इबादत के तौर पर ही है, लेकिन हमारे बहुत से मसाइल इससे हल हो रहे होते हैं। अब डॉक्टर्स की जो लेटेस्ट रिसर्च है उसके मुताबिक इंसान जब सजदे की हालत में होता है तो उसके लंग्स जो हैं वो बहुत मजबूत होते हैं,
اس کے پھیپھڑے مضبوط ہوتے ہیں، اس کے سانس کے امراض، اب کووڈ کی جو ہے وہ چوتھی لہر جو ہے وہ آ چکی ہے ہمارے ملک میں، اللہ تعالیٰ اس کی تباہ کاریوں سے ہمارے ملک کو، اہل پاکستان کو، اہل اسلام کو محفوظ فرمائے۔ آمین آمین۔ تو آئیے اپنے رب کی طرف رجوع کریے، رب کے آگے جھک جائیے، سجدے میں جھک جائیے، لمبے لمبے سجدے کر کے اپنے رب سے اپنی تکالیف، اپنی مصیبتیں، اپنی پریشانیاں اپنے رب سے شیئر تو کیجئے۔ آپ کا رب بڑا غفور الرحیم ہے، اور وہ ہے بھی تو کون سا دور ہے، نحن اقرب الیکم من حبل الورید، وہ تو شاہ رگ سے بھی زیادہ قریب ہے۔ تو آئیے اپنے رب سے لو لگائیں، اپنے رب کی طرف رجوع کریں، انشاءاللہ پریشانی کتنی بھی بڑی ہو میرے رب سے بڑی تو نہیں ہو سکتی نا، میرے رب کی رحمت سے بڑی تو نہیں ہو سکتی۔ اپنے رب کی رحمت سے کبھی مایوسی، نا امیدی نہیں جو ہے وہ کرنی، انشاءاللہ الرحمن مسائل جو ہے وہ زندگی میں آتے جاتے رہتے ہیں، حل ہو جائیں گے، لیکن اپنا ایمان مضبوط رکھیں، اپنا یقین مضبوط رکھیں، اپنا عقیدہ مضبوط رکھیں اور اللہ کی طرف لو لگائیں۔ اس کا مطلب قطعاً یہ نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ زندگی کے معمولات چھوڑ دیں، آپ کاروبار نہ کریں، سارے کام کریں، لیکن ایسے کریں جیسے میرے رب نے بتایا ہو، جیسے میرے رب کی ہدایت ہے، کتابی ہدایت کے مطابق کریں، رب کو بھی مانیں، رب کی بھی مانیں، اس کی بتائی ہوئی جو زندگی کے اصول ہیں ان کے مطابق زندگی گزاریں، زندگی آپ کی بڑی سکھی ہو جائے گی، سنہری ہو جائے گی انشاءاللہ الرحمن۔ ناظرین کالر شامل کرتے ہیں پروگرام، دیکھتے ہیں ہمارے ساتھ کون صاحب کہاں سے اور کیا ہم سے بات کرنا چاہتی ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ لاہور سے بات کر رہے ہیں جی۔ جی کیا مسئلہ جناب آپ کا؟ کوئی بیماری نہیں چھڑتی جان، اب کافی عرصے تو کبھی کوئی لگ جاتی ہے، لگ جاتی وہ ہٹ کوئی اور لگ جاتی ہے۔ کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام ناصر ہے۔ آپ کی والدہ کا نام؟ زرینہ۔ تو کتنی ایج ہے آپ کی بھائی؟ 40 سال۔ 40 سال۔ تو کون سی بیماری ہے؟ کوئی ٹیسٹ وغیرہ کروائے آپ نے؟ کیا معاملہ ہوا؟ بس کبھی میدے کا مسئلہ بن جاتا ہے، کبھی کوئی اپنا ٹانگ میں درد ہونے لگ پڑتی ہے۔ چلیں اللہ پاک آپ کو صحت دے۔ ہمارے ساتھ قبلہ مفتی صاحب موجود ہیں، مفتی صاحب سے پوچھتے ہیں کہ جناب کیا فرماتے ہیں ان کے بارے میں۔ اللہ کریم آپ کو صحت عطا فرمائے۔ سب سے پہلے تو بھائی ایک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے روی ہے یہ بات کہ ایک مدینہ طیبہ میں ایک مرتبہ ایک حکیم طبیب جو ہے اس نے اپنا مطلب جو ہے وہ دعا خانہ شروع کر لیا، اور کئی دن گزرنے کے باوجود اس کے پاس کوئی مریض نہ آیا، تو اس نے بارگاہ مصطفی میں آ کر عرض کیا صلی اللہ علیہ وسلم کہ یا رسول اللہ جو ہے وہ یہاں پہ مریض نہیں آ رہے، دعا فرمائیے کہ میرے جو ہے وہ معاملات بہتر ہو جائیں۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ لوگ جو ہے نا میری بات مانتے ہیں، میں نے ان سے کہا ہوا ہے جب بھوک ہو تو کھانا کھاؤ، ابھی بھوک ہو تو چھوڑ دو، تو یہ اس بات پہ عمل کرتے ہیں، بتائیں تب یہ مریض بنیں گے۔ تو یہ بڑا سنہری سا اصول ہے کہ میرے بھائی جب بھوک لگے تب کھائیں، اور ابھی بھوک ہو تو چھوڑ دیں۔ تو بہت سے امراض انسان ان سے ویسے ہی ہم ویکسینیشن کرواتے ہیں کہ اس بچنے کے لیے کہ مرض نہ ہو، تو یہ سمجھ لیں کہ آپ کے معدے کے جگر کے امراض کی ویکسینیشن ہے کہ آپ ایسا عمل کریں جس سے آپ بیمار ہی نہ ہوں، تو وہ یہ عمل ہے۔ باقی روحانی حوالے سے آپ ہر نماز کے بعد 11 بار سورہ فاتحہ اولا خدر شریف پڑھ کے اپنے اوپر دم کر لیا کریں، انشاءاللہ الرحمن بیماریاں ختم ہو جائیں گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ ناظرین آپ لائیو کال کر کے پروگرام کا حصہ بن سکتے ہیں، ہمارا نمبر آپ کی چینل کی سکرین پہ ڈسپلے ہے، اور آپ چاہتے ہیں کہ بڑی تفصیل کے ساتھ آپ کو جوابات دیے جائیں تو آپ خط بھی لکھ سکتے ہیں، ہمارا ایڈریس بھی آپ نوٹ کر سکتے ہیں، اور واٹس ایپ بھی آپ کر سکتے ہیں۔ یہ سارے پلیٹ فارم آپ کے لیے ہیں تاکہ آپ کی سہولت ہمارے پیش نظر ہوتی ہے کہ جو بھی جن مسائل میں آپ گرے ہوئے ہیں، اور مسائل کا حل پوچھنے سے ہی انسان مسائل سے باہر نکلتا ہے۔ ایسا نہیں ہوتا کہ آپ دل کی بات دل میں رکھیں، اور اگر آپ کو دنیاوی مقاصد ہیں اور دینی لحاظ سے آپ رہنمائی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارا یہ استخارہ پروگرام کا پلیٹ فارم آپ کے لیے ہمیشہ سے حاضر ہے۔ اس میں بڑے بڑے جید اسکالرس ہمارے ساتھ موجود ہوتے ہیں جو آپ کے مسائل کا حل قرآن و سنہ کی روشنی میں بیان کرتے ہیں۔ یہ سب سے بڑی بات ہے کہ رجوع اللہ، رجوع القرآن، انسان اس طرف آ جائے تو اس کی زندگی بہترین ہو جاتی ہے، اور اس کی زندگی کا جو مقصد ہے وہ اس سے بھی باخبر ہو جاتا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے آپ کو اللہ اس کے رسول کی محبت میں لے کے آگے بڑھیں۔ جو آقا علیہ السلام سے محبت کرتا ہے اس کا من بھی روشن ہے، اس کی آنکھیں بھی روشن ہیں، وہ دنیا میں بھی روشنی پاتا ہے اور قبر و حشر میں بھی اس کے لیے روشنی ہی روشنی ہے۔ ناظرین آپ لائیو کال کر کے پروگرام کے حصہ بنیے۔ مفتی صاحب قبلہ فرمائیے گا۔
کچھ لوگ اس حوالے سے پریشان ہوتے ہیں جو معدے کی پرابلم ہے اور اس کو بڑا لائٹ لیتے ہیں، لیکن معدے کی پرابلم بندے کو بس ہلا بھی دیتی ہے. آپ کیونکہ ماشاءاللہ بہت بڑے حکیم بھی ہیں اور مفتی بھی ہیں، شیخ بھی ہیں، عالم بھی ہیں. اللہ رب العزت نے بڑے اوصاف سے، بڑے علمی کمالات سے مفتی صاحب کو نوازا، روحانی معاملات میں ماشاءاللہ بہت بلند مقام رکھتے ہیں، اور ساتھ میں جو جسمانی چیزیں ہیں، جو طب کے حوالے سے معاملات ہیں، اس میں بھی مفتی صاحب ماشاءاللہ بہت ایکسپرٹ شخصیت کے مالک ہیں. ان سے بات تو بالکل میں کروں گا. جو پوچھنا چاہ رہا تھا ابھی ایک کالر ہیں، اور ان سے بات کر لیں اور اس کے بعد پھر میں انشاءاللہ اپنا سوال مفتی صاحب کے سامنے رکھوں گا. السلام علیکم جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں منور احمد کی بات کر رہا ہوں لاہور. جی بھائی بتائیے کیا مسئلہ ہے؟ ایسا مسئلہ یہ ہے کہ میں کچھ بھی کرنا چاہتا ہوں، کام کو بزنس کوئی چیز بھی، تو مجھے بیماری نے پکڑا ہوا ہے، مجھے اٹھنے نہیں دیتے. جیسے چلوں گا، کل میں کووڈ کی ویکسینیشن کرانے میں معاملہ بھی کیا ہے، تو کسی طرح سے کام کر باہر نکلنا بھی چاہوں تو میں بیمار ہو جاتا ہوں، اس ٹائم بیٹھ کے آ جاتا ہوں. آپ کی عمر کتنی بھائی؟ میری 44 کے قریب ہو. تو آپ کی والدہ کا نام کیا ہے؟ شاہین. آپ کام ویسے کرنا کیا چاہتے ہیں؟ میں اصل میں آئی ٹی پروفیشنل ہوں. میں آئی ٹی کی سروسز پرووائڈ کرتا تھا، مگر 2016 سے میں گھر میں بیٹھا ہوں. چلیں ٹھیک ہے. اللہ پاک کرم فرمائے آپ بیماریوں سے نجات پائیں. قبلہ مفتی صاحب سے پوچھتے ہیں کہ آپ کے لیے کیا بہتر ہے، بیماریوں سے کیسے آپ بچیں گے، اور اچھی آپ کی فیلڈ بہت زبردست ہے آئی ٹی کے حوالے سے. مفتی صاحب کیا فرمائیں گے ان کے لیے؟ اللہ کریم آپ کو صحت و عافیت کے ساتھ آپ کے رزق حلال میں برکتیں دے. ہم دعا گو بھی ہیں آپ کے لیے. اور اگر ہم وظائف کی بات کریں تو بھائی پہلی بات تو یہ ہے کہ اپنا ذرا ذہن، اپنا عزم اس کو مضبوط کریں. ہوتا یہ ہے کہ جب ہم بالکل اپنے اوپر چیزوں کو حاوی کر لیتے ہیں تو پھر یہ بھی ہماری کم ہمتی جو ہے یہ بہت سی چیزوں میں رکاوٹ بنتی ہے. اپنی سستی جو ہے اسے دور کر کے اللہ کا نام لے کے آپ جب نکلتے ہیں کسی چیز کے لیے تو اللہ تعالیٰ ضرور جو ہے وہ جب کوشش کرتا ہے تو اسے ضرور اللہ تعالیٰ اس کا اجر دیتا ہے. وظیفہ آپ کے لیے یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ روزانہ راس ہوتے ہوئے ایک تسبیح اول آخر درود شریف کے ساتھ یا اللہ، یا سلام، یا حفیظ، یا وکیل، یا اللہ، یا سلام، یا حفیظ، یا وکیل، یہ پڑھا کریں. اور صبح کی نماز کے بعد روزانہ آپ 21 بار سورہ فاتحہ اول آخر درود شریف کے ساتھ پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لیا کریں یا پانی پہ دم کر کے پی لیا کریں. لیکن جب آپ اپنے رزق کے معاملات میں نکلتے ہیں تو آپ نے ایک تسبیح بتا رہا ہوں آپ کو، وہ کھلا پڑھتے رہنے بغیر گنے. حسبنا اللہ و نعم الوکیل، نعم المولا و نعم النصیر. یہ تسبیح آپ کرتے جائیں. انشاءاللہ الرحمن جب آپ نکلیں گے اللہ آپ کا کارساز ہوگا، اللہ آپ کا مددگار ہوگا. رزق کے مواقع آپ کے لیے جب آپ چاہے اگر آئی ٹی کے کام کرتے ہیں تو جب بیٹھتے ہیں اپنے سسٹم پہ کام کرنے کے لیے تو تب یہ پڑھتے رہیں. انشاءاللہ الرحمن دیکھیں آپ کو کلائنٹ بھی ملیں گے، اللہ تعالیٰ کام میں برکت بھی ڈالے گا. تھوڑا وقت لگے گا لیکن اپنے آپ کو تھوڑا مضبوط کریں، اپنے آپ کو حوصلہ دیں، اپنے آپ کو قائم کریں اور نکلیں انشاءاللہ. انشاءاللہ تعالیٰ. جی جیسے مفتی صاحب قبلہ نے آپ کی ہر اینگل سے آپ کی رہنمائی فرما دی، آپ کو وظائف بھی بتا دیے، آپ کی ہمت بھی بڑھائی، اور آپ نے خود اپنے آپ کو موٹیویٹ کرنا ہے کہ آپ نے اس کام کو آگے لے کر چلنا ہے. اللہ رب العزت کی مدد شامل حال ہوگی. جو انسان جیسا ارادہ کرتا ہے اللہ کی مدد اس کے ساتھ شامل ہو جاتی ہے. اپنے آپ کو مضبوط رکھیں، اللہ کا خاص کرم ہوگا. مجھ سے اب جو میں سوال پوچھنا چاہ رہا تھا معدے کے حوالے سے کہ معدے کی پرابلم بڑا ڈسٹرب کر دیتی ہے، اس سے بچا کیسے جائے، اور اس حوالے سے بھی بتائیے گا کہ بچا بھی کیسے جائے، اگر شکار ہو جائے تو پھر کیسے بچا جائے. جی بہت اچھا آپ نے سوال کیا. بیفور ٹائم بھی اور آفٹر بھی. جی اطباء لکھتے ہیں اعضائے رئیسہ دل، دماغ، جگر 3 ہیں، لیکن ان کے بعد سب سے بڑا جو جزو اعظم ہے جسم کا وہ معدہ ہے. جی جب معدہ ٹھیک ہوتا ہے تو باقی اعضاء کو بھی اس کی جو ہے وہ خوراک اور کمک اور ہر چیز پہنچتی ہے. جب معدہ ڈسٹرب ہوتا ہے تو باقی چیزیں بھی ڈسٹرب ہوتی ہیں. اب معدہ کیسے ٹھیک رکھنا ہے؟ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہر انسان اپنے آپ میں دیکھے کہ وہ کتنی ورکنگ کرتا ہے، اس حساب سے خوراک لے. صحیح. ٹھیک. اب ہم اگر دیکھیں کہ جو مزدور ہیں، محنت کرنے والے، مشقت کرنے والے، ان کی خوراک آپ کھائیں اور کام آپ کا کوئی نہیں، سارے دن بیٹھے رہیں گے تو ایسے تو نظام نہیں چلے گا. اسے آپ نے ہضم کرنا ہے، جو بھی کھائیں اسے آپ نے ہضم کرنا ہے. وہ واک سے کریں، ایکسرسائز سے کریں. آپ یہ ٹاپک بڑا وسیع ہے، کالر شامل کر لیں. یہ بات جاری رہے گی ٹاپک اس حوالے سے. السلام علیکم. جی
अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? नमाज इजाज़त सती बात कर रहा हूँ। जी बताइए भाई, क्या मसला है आपका? मसला ये है कि सर ये 2-3 हफ्ते हो गए मेरी नौकरी ख़त्म हो गई है। अच्छा जी। तो परेशान हूँ काफ़ी, घर के हालात ख़राब हैं तो नौकरी कोई नहीं मिल रही। नौकरी पहले क्या करते थे आप? मैं पंप पे काम कर रहा था CNG में। अच्छा अच्छा ठीक है। आपकी वालदा का नाम? जुल्फा बीबी। चलें आपको बताते हैं वो वज़ाइफ आप करें, अल्लाह पाक करम फरमाएंगे और इंशाअल्लाह जल्द आपको जॉब मिल जाएगी। जी किबला मुफ्ती साहब क्या फरमाते हैं आप? नौकरी की तलाश में है तो नौकरी मिल जाएगी भाई, लेकिन आप अपना काम क्यों नहीं करते? खुद कारोबार क्यों नहीं करते? चाहे छोटे लेवल पे करें, कोशिश करें अपना कारोबार शुरू करने की कोशिश करें, अल्लाह बड़ी बरकतें देगा उसमें। अल्लाह ताला से दुआ गो भी हैं और वज़ाइफ आपके लिए ये है कि एक तो नमाज की पाबंदी किया करें, कोशिश किया करें कि आप बावज़ू रहा करें, ठीक है। और आपने रात को इशा की नमाज के बाद 303 बार या अल्लाह या नाफ़िओ या मुनफ़िओ या वकीलो, या अल्लाह या नाफ़िओ या मुनफ़िओ या वकीलो, ये आपने पढ़ा करना है। और जब आप रिज़्क़ की तलाश में निकलें, नौकरी की तलाश में निकलें, तो आपने एक तो सुबह उठ के रोज़ाना कुरान पाक की तिलावत करनी है रूटीन में, चाहे 5 मिनट 10 मिनट करें, चाहे एक पाया पढ़े, एक रकू पढ़े, जितना आसानी से पढ़ सकते हो। लेकिन जब आप निकलें रोज़गार की तलाश में तो आपने अल्लाह को याद करते हुए हस्बुनल्लाह व निअमल वकील निअमल मौला व निअमन नसीर तस्बीह करते जाए। इंशाअल्लाह रहमान अल्लाह ताला बहुत जल्द आपको रिज़्क़ जो है वो उसके लिए कोई सबब बना देगा इंशाअल्लाह ताला। आप ये तस्बीह करें, अल्लाह करीम आपको रिज़्क़ में बरकतें अता फरमाएगा, रिज़्क़ का अच्छा सबब पैदा हो जाएगा। आप नाज़रीन कॉल करके प्रोग्राम का हिस्सा बनिए। हमारी पहली तरजीह होती ये है कि आपकी कॉल को शामिल करके उस कॉल का जवाब दिया जाए ताकि आपकी ज़िंदगी में बेहतरी है। बाकी हमारा जो उन्वान है वो तो चलता है, लेकिन आपकी कॉल्स हमारी फ़र्स्ट जो है ना तरजीह यही है। जितनी कॉल्स आप करेंगे उसके मुताबिक ही आपको उसके जवाब दिए जाएंगे। किबला मुफ्ती साहब वो बात जारी थी कि हमने अपने मैदे को कैसे स्ट्रॉन्ग रखना है। जी, तो मैदे को आप जो है वो सबसे पहले तो मैंने अर्ज़ किया कि इतना खाएं जितना आप हज़म कर सकते हैं, और फिर वही बात अपना एक टाइम टेबल टाइम शेड्यूल बनाएं कि आपने इस टाइम के लोग 2-3 कॉल्स बीमारियों के हवाले से थे कि बीमारी पता नहीं चलता बीमारी है क्या, उठा भी नहीं जाता, तो मोस्टली फिर इससे रिलेटेड चीज़ें इसका बिल्कुल आगाज़ मैदे से ही होता है। और बड़ी हैरत की बात है कि बहुत ज़्यादा मसाइल जो मैदे के हैं ये बसियारखोरी से बनते हैं। अच्छा, ओवर ईटिंग। ठीक है। हमारे यहाँ लोग खाते वक्त जो है वो अपना हाथ रोकना बड़ा मुश्किल काम होता है जब तक खाना सामने मुयस्सर रहे या बड़ा रहे। हाँ। शादी ब्याह पे देख लें तो ओवर ईटिंग जो है ये बसियारखोरी ये बहुत बड़े मसाइल को जो है वो मैदे के जन्म लेती है। स्टार्ट में आप समझते हैं शायद ये मैदे की गैस है, तेज़ाबियत है, यही गैस तेज़ाबियत आगे चल के यूरिक एसिड की प्रॉब्लम पैदा करती है, ऐसे ही जाके कोलेस्ट्रॉल बढ़ाती है। तो अभी आप आगाज़ में ही अभी अगर मैदे के आप ठीक कर लें, गैस होने ही ना दें, तेज़ाबियत एसिडिटी बढ़ने ही ना दें, खाना उतना खाएं जितना हज़म कर सकते हैं। खाने से पहले पानी पिए, दरमियान में पानी पिए, फ़ौरन बाद पानी ना पिए, थोड़ा ठहर के पी लें। बिल्कुल नाज़रीन, मुफ्ती साहब की बड़ी अहम गुफ्तगू जारी है और बड़ी हिकमत अमोज़ गुफ्तगू है और बातें हैं। नाज़रीन अभी कॉलर शामिल कर लेते हैं और कॉलर के बाद इंशाअल्लाह ताला जो हमारी गुफ्तगू है वो जारी रहेगी। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कौन साहब कहाँ से बात कर रही हैं? मैं वही लाहौर से इकबाल टाउन से बोल रही हूँ। ये मैंने अपने बेटे का पूछना है कि 7-8 माह हो गए उसे जॉब नहीं मिल रही। जो बेटे का नाम क्या है? बच्चे का नाम है अहसन जवेद। अहसन की वालदा का नाम? शनाज दीदी। किस किस्म की जॉब तलाश कर रहा है वो? उसकी तालीम क्या है? वो पहले तो ये कॉल सेंटर में था ना, तो वही कर रहे थे किसी कॉल सेंटर में मिल जाए। चले ठीक है। 7-8 माह हो गए कोई। अल्लाह पाक करम फरमाएंगे इंशाअल्लाह ताला उसको जॉब मिल जाएगी, अच्छी जॉब मिलेगी। अब हम चलते हैं मुफ्ती कैसर शहजाद नईमी साहब की तरफ। मुफ्ती साहब आपने सवाल सुना, बच्चा बेरोज़गार है, रिस्क के लिए आप क्या फरमाएंगे? अल्लाह ताला आसानियाँ फरमाए। जितनी भी आज कॉल्स आ रही ज़्यादातर जो है वो लोग परेशानी जो है वो जॉब्स की, रोज़गार की परेशानी में मुब्तला हैं। मालिक करीम हमारे मुल्क पे एहसान फरमाए। तो बहन भी अपने बेटे के हवाले से परेशान है। तो सबसे पहले तो मेरी बहन आप ख़ुद भी और अपने बेटे को भी नमाज की तलकीन करें, नमाज पाबंदी से पढ़ा करें। दुनिया का मुसब्बिब असबाब कारसाज हमारा रब अल्लाह ताला की ज़ात है, तो जब उसकी तरफ आप रुजू करते हैं तो फिर मामलात आपके आसान होते हैं।
تو نماز کی پابندی خود بھی کریں، اپنے بیٹے سے بھی کروائیں، اور اس سے وظیفے یہ سارے جو بتائیں گے اب وہ بیٹا کرے گا آپ کا۔ سب سے پہلے تو وہ اسے کہیں کہ ہر نماز کے بعد ایک تسبیح یا اللہ یا وکیل یا نافع یا منفع، یا اللہ یا وکیل یا نافع یا منفع، اس کی ایک تسبیح ہر نماز کے بعد کرے انشاءاللہ الرحمن اول خط درود شریف کے ساتھ۔ یہ 21 دن عمل کرے، اللہ کے فضل سے بہت جلد اسے جواب مل جائے گی، اسی دوران انشاءاللہ جواب مل جائے گی۔ اور اس کے علاوہ رزق کے لیے سب سے پہلی جو چیز میں بتاتا ہوتا ہوں کہ انسان باوضو رہا کرے، اور جب بھی اپنے گھر میں آئے، چاہے دن میں 2 بار آئے، 3 بار آئے، 10 بار آئے، جب بھی اپنے گھر میں آئے تو علماء لکھتے ہیں کہ یہ وہ وظیفہ ہے جسے کرنے سے رزق جو ہے وہ دروازے توڑ کے گھر میں آ جاتا ہے۔ وہ عمل کیا ہے کہ جب بھی گھر میں داخل ہو سب سے پہلے السلام علیکم کہے، اس کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایک بار درود پاک پڑھے، اور اس کے بعد ایک بار سورہ فاتحہ پڑھے۔ یہ عمل بیٹے سے کہے، معمول بنا لے، انشاءاللہ الرحمن گھر میں رزق کی فراوانی ہو جائے گی، اور اللہ تعالی حلال رزق جو ہے وہ ہماری نسلوں کو دے۔ اور ہم دعا گو بھی ہیں، وظائف میں نے عرض کر دیے ہیں، نماز کی پابندی کے ساتھ یہ وظائف کریں۔ فرائض کی جب پابندی ہوگی تو پھر جو ہے وہ جو وظائف ہیں وہ بہت اچھا عمل کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ ناظرین، فرائض کی پابندی کے ساتھ جب انسان وظائف کی طرف بڑھتا ہے تو یقیناً اللہ رب العزت کا خاص کرم بھی ہوتا ہے، برکتیں انسان کو نصیب ہوتی ہیں۔ اللہ رب العزت اپنے بندے سے بڑی محبت کرتا ہے۔ اب آپ بندوں کو چاہیے کہ وہ بھی اپنا تعلق اپنے خالق سے جوڑیں، اپنے مالک سے جوڑیں، اور تعلق اپنے خالق سے جوڑنے کے لیے آپ کو خالق کی محبت کی طرف، رب کی محبت کی طرف آنا ہوگا، اور انشاءاللہ تعالیٰ دنیا میں کسی رزق کی کمی ہے، کوئی بیماری ہے، جن امراض کا ہم شکار ہو جاتے ہیں، انسان ٹھیک ہو جاتا ہے۔ یہ کبھی تنگی آتی ہے اور کبھی بیماری آتی ہے، کبھی پرابلمس، کبھی مصیبتیں آتی ہیں، یہ دور ہو جاتی ہیں۔ آسانیوں کا دور بھی آتا ہے، خوشحالیوں کا دور بھی آتا ہے، اور تندرستی و فرصت کے لمحات کا زمانہ بھی آتا ہے، مگر اس لمحات میں اس کی قدر کرنی چاہیے۔ مفتی صاحب، آپ کی گفتگو جاری تھی، تاکہ ہم چاہیں گے اس ٹاپک کو بھی آج کمپلیٹ کریں تاکہ انسان کی باڈی ٹھیک رہے۔ جی، تو ہم بات کر رہے ہیں کہ اوور ایٹنگ سب سے بڑی کاز ہوتی ہے معدے کے جو مسائل ہیں ان کو جنم دینے کی۔ تو ایک چھوٹا سا لطیفہ مجھے یہاں بیٹھے اچانک اس بات سے یاد آ گیا کہ ایک پیشنٹ مریض جو ہے وہ اپنے طبیب ڈاکٹر کے پاس گیا اور جا کر اس سے کہا کہ پیٹ درد کی کوئی مجھے شکایت ہے، اس کے لیے کوئی حل دیں۔ تو ڈاکٹر نے کوئی پڑیا یا حکیم نے، طبیب نے کوئی پڑیا یا میڈیسن دے دی، تو اس نے کہا اس کی جگہ نہیں ہے، اتنی کھانے کی بھی جگہ نہیں ہے، اگر اتنی بھی جگہ پیٹ میں ہوتی تو میں جہاں سے کھانا چھوڑ کے تھوڑا کھانا اور نہ کھا لیتا۔ جی جی ایسے تو بھائی جب اتنی بھی جگہ نہیں کہ آپ پیٹ میں میڈیسن کھانے کے لیے بھی گنجائش نہیں چھوڑیں گے تو پھر مسائل تو جو ہے وہ جنم لیں گے۔ تو اوور ایٹنگ جو ہے کنٹرول کریں۔ اس کے بعد سب سے بڑی آج کل جو بیماری ہے یہ ہمارے ینگ جنریشن میں یہ جو فاسٹ فوڈز ہے اس کا استعمال ہے، ٹھیک ہے، یہ بہت اسپائسی، بہت انہیلدی ڈائٹ جو ہے لیتے ہیں، یہ جا کر اندر معدے کو بہت ڈسٹرب کرتی ہے۔ ینگ ایج میں ابھی معدہ بہت سٹرونگ ہوتا ہے تو چیزیں شاید اس طرح اتنی فیل نہیں ہوتی، جو ہی یہ 30+ 40 کے قریب پہنچتے ہیں تو پھر چیزیں جا کے یہ بہت حد تک جو ہے وہ ہمارے معدے کے ساتھ ساتھ لیور کو ڈسٹرب کر چکی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے۔ پھر ایسے کیا ہائی بلڈ پریشر کے پیشنٹ جو ہے شکار ہو جاتے ہیں، پھر نیند کی کمی جو ہے وہ اس کا ایشو آ جاتا ہے۔ تو اس کی بڑی وجہ ہماری یہ جو غذائی ہماری جو غذا کا انتخاب ہے، اس میں جو غیر محفوظ اور غیر صحت افزا جو ہم چیزیں کھاتے ہیں ان کا ہمارا جو ان کو چوز کرتے ہیں ہم یہ ہیں۔ تو اس کے لیے بہترین، مجھے ایک طبیب صاحب کا بڑا پرانا قول ہے، مجھے نام یاد نہیں آ رہا کن کا ہے، وہ کہتے ہیں کہ بزرگوں کا بلکہ قول ہے کہ صبح کا ناشتہ جو ہے یہ آپ کریں بادشاہوں والا، ٹھیک ہے۔ اب ہمارے ہاں ساری ہی جو ہے وہ گنگا الٹی جو ہے وہ بہہ رہی ہے۔ صبح ہم ہاں ناشتہ بہت لائٹ کرتے ہیں، سلائس لے لیے جناب ساتھ جو ہے وہ دو، تو صبح کا ناشتہ ہیلدی ڈائٹ ہونا چاہیے، اسٹرانگ انرجیٹک چیز ہونی چاہیے۔ تو صبح کا ناشتہ کہتے ہیں کہ کریں آپ بادشاہوں والا، اور رات کا کھانا کھائیں فقیروں والا۔ اب رات کو آپ نے کھانا کھا کے سونا ہوتا ہے، اگر آپ کھانا کھا کے فوراً سو جائیں گے
تو معدہ غذا کو ہضم کیے بغیر جب آپ سوئیں گے تو معدہ بہت پریشان ہوگا. بالکل صحیح نا. بڑی اہم گفتگو میں چاہ رہا تھا کہ جہاں پہ اتنے روحانی مسائل آپ سے پوچھتے ہیں یہ تھوڑی سی بات پوچھ لی جائے. ناظرین کال شامل کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کون کہاں سے ہم سے کیا سوال کرنا چاہتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں سال بات کر رہا ہوں لاہور سے. جی بھائی بتائیے کیا مسئلہ ہے آپ کا؟ میری جاب کا اور نا شادی کا مسئلہ ہے. میں نا وظائف پڑھے ہوئے ہیں, مطلب کہ جو آپ بھی بتاتے ہیں, اس کے علاوہ بھی کافی میں نے پڑھے ہیں, لیکن کوئی نا مطلب کہ نظر نہیں کوئی آ رہی, امید نظر نہیں آ رہی. جاب کا کے لیے شادی کے لیے؟ دونوں کے لیے. مطلب جاب کا بھی نہیں بن رہا ابھی فی الحال. 5-6 ماہ ہوئے جاب چلے گی, تو آگے ٹرائی کر رہا ہوں. آپ کی عمر کتنی ہے؟ میری 34 ہے. آپ کی والدہ کا نام؟ والدہ کا نام ہے ریحانہ کو. پہلے کیا جاب کرتے تھے آپ؟ میں اسٹور کی جاب کرتا تھا فیکٹری میں نا, پرائیویٹ. اچھا چلیے اللہ پاک آپ کے لیے آسانی پیدا فرمائے. خیر ہو. قبلہ مفتی صاحب سے پوچھتے ہیں کہ ایسا آپ کو ایک وظیفہ بتائیں. دیکھیں وظیفہ آپ نے کرنا ہے, جتنے یقین سے کریں گے اتنی اس کی تاثیر ہوگی. جتنا آپ فرائض کی پابندی کے ساتھ کریں گے, یقین کامل سے کریں گے, اتنی اس کی تاثیر ہوگی. مگر جتنی آپ محنت کریں گے اتنا آپ کو پھل بھی ملے گا. گھر سے باہر نکلنا آپ کا کام ہے, وظائف بھی کریں, ساتھ خود بھی باہر نکلیں, پھر اللہ رب العزت کا خاص کرم ہوتا ہے. مفتی صاحب کیا فرمائیں گے ان کے لیے تاکہ شادی بھی ہو جائے اور روزگار بھی مل جائے؟ اللہ تعالیٰ آپ کو دونوں نعمتیں عطا فرمائے. ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. سب سے پہلے تو پیارے بھائی آپ نماز کا معمول بنائیں. ہم سب سے کہتے ہیں نماز کی پابندی کریں, اور اس کے بعد آپ صبح و فجر کی نماز پڑھیں. روزانہ ایک بار سورہ مریم اول آخر درود شریف کے ساتھ یہ وظیفہ کریں. اور ایسے ہی رات کو آپ عشاء کی نماز کے بعد 303 بار یا اللہ یا جامع یا نافع, یا اللہ یا جامع ہو یا نافع ہو, 303 بار اول آخر درود شریف کے ساتھ یہ وظیفہ کریں. بلکہ آپ اس میں ایک اور چیز ایڈ کر لیں, یا اللہ یا رزاق ہو یا جامع ہو یا نافع ہو. یہ 3 اسماء الحسنی اللہ تعالیٰ کے آپ نے اللہ تعالیٰ کے ذاتی نام کے ساتھ وظائف میں آپ نے استعمال میں رکھنا ہے. عشاء کی نماز کے بعد اول آخر 11 بار درود شریف پڑھیں, اور ساتھ تلاش بھی کریں. چیزیں جو ہیں وہ اس کے لیے نکلنا پڑتا ہے. جب آپ ایفرٹ لیتے ہیں, جب آپ نکلتے ہیں, تو پھر اللہ تعالیٰ بھی آپ کے لیے راستے آسان کر دیتا ہے, راستے کھول لیتا ہے. اگر ہم ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھے رہیں گے اور سمجھ لیں گے کہ ہمارے پاس خود کچھ چیز چل کے آئے گی, ایسے نہیں. چیزوں کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے. اور محنت کا تو ایک اصول ہے کہ جو محنت کرتا ہے وہ اس کو چیز اللہ تعالیٰ اس کی محنت رائے گاہ نہیں جاتا, اس کو وہ چیز جو مل جاتی ہے. بالکل بڑی اہم آپ سے گفتگو جاری ہے ناظرین کہ محنت بھی کریں, ساتھ میں آپ وظائف کریں. درود پاک جتنی کثرت سے پڑھ سکتے ہیں اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں. جو جتنا درود پاک پڑھتا ہے فرائض کی ادائیگی کرتا ہے اور ساتھ میں اپنے کام میں محنت کرتا ہے, جو بھی آپ کام کریں اسے پوری لگن کے ساتھ کریں, اور لگن کے ساتھ کریں اور مگن ہو کے کریں. پھر آپ دیکھیے گا اس کے آپ کو نتائج آپ کو ملیں گے. یہ اللہ رب العزت کا اصول ہے, رب کائنات کا یہ خاص کرم ہوتا ہے ان پر جو محنت کرتے ہیں, گھر سے نکلتے ہیں. اللہ کی ذات کسی کی محنت کو رائے گاہ نہیں کرتی. اس لیے محنت کرنا ہمارا کام ہے, رزلٹ دینا اور اس کے نتائج پیدا کرنا وہ اللہ رب العزت کا کرم ہوتا ہے تو سامنے آتے ہیں. لیکن انسان ہے, انسان نے اسباب تلاش کرنے ہیں. انسان کے لیے حکم یہی ہے وہ اسباب تلاش کرے, محنت کرے, آگے بڑھے. اور جو وظائف کی پابندی ہے اور درود و سلام کی کثرت ہے اور جو نماز کی پابندی ہے, اس سے ہمارے بڑے مسائل حل ہو جاتے ہیں جن مسائل میں ہم گرے ہوئے ہیں. اور کچھ ایسے مسائل ہیں کہ جو بنیادی طور پر ہوتے نہیں ہیں, وہ ہم نے خود سوار کیے ہوتے ہیں. یہ بھی مفتی صاحب سے میں سوال کروں گا. کچھ لوگ تو ایسے ہیں کہ جو مسائل میں گرے ہیں, پرابلمز ہیں, ان کے پاس رزق نہیں, شادی کے مسائل ہیں اور جسمانی امراض کا شکار ہے, روحانی امراض کے شکار ہے. کچھ ایسے بھی ہیں کہ ان کے ٹیسٹ بھی ٹھیک آتے ہیں, سارے معاملات بھی ٹھیک ہوتے ہیں اور پیسے کی بھی فراوانی ہے, اس کے باوجود بھی شادی بھی ہے, اولاد بھی ہے. سب کچھ جو اللہ کی نعمتیں جو ہم چند اب ہمارے لیے ہم شمار کرتے ہیں کہ یہ اللہ کی نعمت ہے, رزق نعمت ہے, صحت نعمت ہے, اولاد نعمت ہے, اور گھر نعمت ہے, گاڑی ہے. یہ سب کچھ ہونے کے باوجود جو انسان پریشان ہے, جو انسان نا امید ہے, جو انسان مایوس ہے, اس کے لیے کیا مفتی صاحب فرمائیں گے؟ اس کو مشورہ کیا ہوگا, اس کے لیے رہنمائی کیا ہوگی؟ یہ سوال میرا یہیں پہ ہے. میں پہلے کالر شامل کرتے ہیں کیونکہ کال فرسٹ ہوگی, اس کے بعد جواب دیا جائے گا. دین انشاءاللہ تعالی مفتی صاحب اس پہ بھی یہ بات کریں گے. پروگرام میں جو آپ کی کالز ہوتی ہیں یہ آپ کے لیے, آپ کے مسائل کے حل کے لیے ہم یہاں پر موجود ہیں. اس لیے میکسیمم کالز شامل کرنے کا مقصد ہوتا یہ ہے کہ آپ کی بھرپور رہنمائی فوری طور پر کی جائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.
अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह जी। सर मैं तनवीर अजीज बात कर रहा हूँ वाबला सोसाइटी से। जी तनवीर साहब। हजरत अल्लामा साहब, एक आज से कुछ अर्सा पहले मेरे अजीज ने मेरे कुछ पैसे जानबूझ के मार लिए थे, मतलब उधार लिए थे, और एकदम उसने बाद में पता चला कि वो फ्रॉड कर गया, तो फिर बाद में बड़े बीच में डले, उन्होंने बोला जी हम आपको पैसे दे देंगे। अब वो मसला ये हुआ कि उनके भी बड़े मर गए, मेरे भी बड़े मर गए, फौत हो गए। तो अब ये कि पैसे वहीं खड़े हैं और वो बंदा के पास अल्लाह का शुक्र है वो दे सकता है, लेकिन वो उसके दिल में एहसास नहीं हो रहा। मैं इस वक्त खुद बहुत परेशान। पैसे कितने हैं आपके शेख साहब? जी सर, मेरे सर 4 लाख रुपए हैं। अच्छा अच्छा ठीक है। तो जिस उसके दबा के बैठे और माशाल्लाह और ठीक ठाक मालदार पार्टी है। उनका नाम क्या है? नाम बताइए उनका। इमरान नाम है जी, इमरान। चलें ठीक है, आपको अभी मुफ्ती साहब बताते हैं और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक करम फरमाए। जो जिसके पैसे देने होते हैं वो दे देने चाहिए। अगर आपने उधार करके लिए हैं, किसी से मांगे हैं, तो अगर आप दे भी सकते हैं फिर भी नहीं दे रहे, तो ये अजीब मामला है। मुफ्ती साहब क्या फरमाएंगे? न जाने लोगों के दिलों में क्यों आखिरत जो है और मौत जो है वो नहीं रही कि ये वो चीज़ है जिसकी माफ़ी नहीं होगी। हकूकुल इबाद, आप किसी की ज़मीन पर जायज़ कब्ज़ा कर लेते हैं, किसी के ना हक पैसे मार लेते हैं, तो ये तो इसकी कोई माफ़ी नहीं है। ये हकूकुल इबाद है। क़यामत के दिन जब आपके पास वहाँ पैसे नहीं होंगे तो फिर आपकी नेकियाँ जो है वो उस शख्स को दे दी जाएंगी जिसके आपने पैसे देने हैं या उसका हक मारा हुआ है। अगर नेकियाँ भी आपकी नहीं होंगी तो फिर उस शख्स के गुनाह उस शख्स के पलड़े में डाल दिए जाएंगे। तो पता नहीं लोगों को आखिरत पे यकीन नहीं रहा, मौत पे यकीन नहीं रहा कि ये सब कुछ होना है, हिसाब किताब जो है अल्लाह के यहाँ देना पड़ेगा, और वहाँ पे कोई सिफारिश जो है वो इस नाजायज़ काम नहीं आएगी हुकूकुल इबाद के मामले में। तो अल्लाह ताला हिदायत दे कि जो लोग हैं ऐसे मामला से बचें। तो वजीफ़ा प्यारे भाई आपके लिए ये है, एक तो आप नमाज की पाबंदी करें और रोज़ाना आप रात को इशा की नमाज के बाद एक तस्बीह या अल्लाह या वहाबू अव्वल आखिर 11 बार दुरूद शरीफ पढ़ के तस्बीह करें और दुआ करें रब से। इंशाअल्लाह रहमान उम्मीद है कि आपके ये 41 दिन वजीफ़ा करें, फिर बताएं दोबारा कैसे। इंशाअल्लाह ताला आप पढ़ें, अल्लाह पाक करम फरमाएंगे और आपके लिए रिज़्क़ के आसानियों के दरवाज़े खुल जाएंगे। मुफ्ती साहब, जो मैंने अर्ज़ किया कि सारी नेमतें होने के बावजूद भी प्रॉब्लम्स में है, मसाइल में है, कोई गरीब है वो भी परेशान है, कोई अमीर है वो भी परेशान है। मैंने जितने भी रूहानी बुज़ुर्ग हैं उनकी कुतुब का जब मुताला किया, स्टडी किया उसको, तो उन्होंने कुछ रूहानी जो हमारे अंदर परेशानियां हैं उनके लिए उन्होंने बहुत ज़्यादा गुफ्तगू उनकी, मैंने जो उनके मौज़ूआत देखे तो वो सब्र, शुक्र, किनात, हिर्स की मजम्मत, इस तरह के जो है वो उनके हमेशा मौजूद होते हैं कि वो लोगों को सिखाते बताते कि जो पास है उस पर सब्र भी करें और शुक्र भी करें रब का। बहुत कुछ पास होने के बावजूद जिन लोगों के अंदर हिर्स की जो तमा है, तमा और लालच और वो मज़ीद आगे जो है वो बढ़ने की, वो उन्हें सुकून नहीं आने देती। और शुक्र जब अदा नहीं करते आप, तो अल्लाह ताला का तो बड़ा क्लियर कुरान पाक में इरशाद है, वाला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम, शुक्र करोगे तो मैं ज़रूर और दूंगा, वाला इन कफरतुम तो इन्ना अज़ाबी लशदीद, अगर नाशुक्री करोगे तो फिर मेरा अज़ाब जो है वो बड़ा ख़तरनाक है। तो इसमें हदीस मुबारका का मफ़हूम है, मैं अर्ज़ किया जाता हूँ कि अगर तुम्हारे पास कुछ चीज़ है, ठीक है, और तुम अगर अपने से ऊपर वाले की तरफ देखोगे तो फिर शुक्र नहीं करोगे, ठीक है, अपने से नीचे की तरफ देखोगे तो फिर शुक्र करोगे। तो रिसेम बात है कि अगर तुम ऐसे लोगों को देखो जिन्हें तुम्हारे ऊपर माल में या सेहत में ज़्यादा फ़क़ीयत दी गई है, फल यंजुर मन हुआ असफला मिनहु, उसे चाहिए कि वो देखे जो उससे कम तर है, उससे नीचे है। सही। तो अपने से नीचे वाले को देखेंगे तो आप अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे, अपने से ऊपर वाले को देखेंगे तो फिर आप ऊपर की राह ही आप जो है हमवार करेंगे, फिर ऊपर जाने की तैयारी करें आप। बिल्कुल ऐसे ही है। और हमें चाहिए कि सब्र और शुक्र, देखिए बुजुर्गान दीन का तरीक़ा यही है, उन्हीं का अंदाज़ यही है, और जो जिनके नाम ज़िंदा, तालीमात ज़िंदा हैं, उन्होंने यही तो बात की है कि सब्र और शुक्र से इंसान बहुत कुछ हासिल कर सकता है। अगर प्रॉब्लम्स, मसाइल आगे हैं तो आप उसका हल ढूंढें, हल ढूंढने के बाद अल्लाह पाक करम फरमाएंगे। मगर सब्र का भी तो हुक्म है, शुक्र का भी तो हुक्म है। मुफ्ती साहब, ये जो आजमाइशें हम कहते हैं कि मुझ पर ये आजमाइश आ गई, ये मुसीबत आ गई, ये परेशानी आ गई, तो ये क्या अल्लाह की तरफ से है, अपने अमाल का खमियाजा है, या कोई और मामला है, या कोई शरारत भी करता है? यकीनन तीन चीज़ें पाक में, कुरान पाक में तीनों चीज़ों का जिक्र है। अल्लाह आजमाता भी है,
या अय्युहल्लज़ीना आमनु इस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाति इन्नल्लाहा मअस-साबिरीन वला तक़ूलू लिमन युक़्तलु फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहयाउन वलाकिन ला तशऊरून वलनब्लुवन्नकुम। जी, यहाँ से आजमाइश की बात शुरू होती है। पहले तो शुहदा का जिक्र होगा कि वो जो अपनी ज़िंदगी अल्लाह के राह में पेश कर देते हैं, उन्हें ज़िंदा ख्याल करो, उन्हें मुर्दा सोचना भी नहीं, गुमान भी नहीं करना, वो अल्लाह के यहाँ ज़िंदा हैं। तो आजमाइश की बात शुरू होती है। अल्लाह फरमाता है वलनब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ, कि अल्लाह जब आजमाता है तो बाज़ औक़ात खौफ दे के आजमाता है, ठीक है। बाज़ औक़ात भूख दे के आजमाता है, बाज़ औक़ात फलों की कमी से, रिज़्क़ की कमी से आजमाता है, बाज़ औक़ात जो है वो जान ले के आजमाता है। तो अल्लाह ताला की आजमाइश के तरीक़े हैं। आजमाइश भी हो सकती है, लेकिन हमारे अपने आमाल की खामियां कोताहियां भी हमारे आगे आती हैं। मिसाल के तौर पे बहुत से ऐसे आमाल हैं जिसकी वजह से इंसान की जो है वो रिज़्क़ की कमी का शिकार होता है। तो उनमें अगर मैं एक चंद एक की बात करूं तो कता रहमी, अपने ख़ानदान के खूनी रिश्ते जो आपके जो है वो उनके साथ कता रहमी करते हैं, तो ये चीज़ आपके रिज़्क़ में कमी का बहुत बड़ा सबब बनती है। और ये तो काते रहम तो उन बदनसीबों में से है जिनको उन चंद रातों में, जिन रातों में अल्लाह ताला बहुत ज़्यादा लोगों को माफ़ फरमाता है, उनमें भी इनके लिए जो है वो अल्लाह तक जो है वो माफ़ी नहीं मिलती जब तक कि अपने उस अमल से जो है वो रुजू नहीं कर लेता, वो अमल जो है उससे तौबा नहीं कर लेता। थर्ड जो चीज़ आपने फरमाई थी वो है लोगों की शरारतें। तो लोगों की शरारतें जिसे हम जादू टूना या इस तरह की चीज़ें कहते हैं, ये भी साबित है और ये हकीकत है, ये ऐसा होता है। कुरान पाक से साबित है ये भी कि जादू है, और बिल्कुल लोग करते भी हैं। उस पर लोगों मियाँ बीवी के दरमियान तफरका भी डालते हैं। रिज़्क़ की जो है वो बंदिश के लिए भी ऐसी चीज़ें की जाती हैं, और लोगों की शरारतें भी हैं। और नज़र बद, जी, ठीक है, अल-आइन हक़्क़ुन, नज़र बर हक़ है, तो बाज़ औक़ात नज़र भी जो है वो चीज़ों को खा जाती है। इसलिए बुज़ुर्ग फरमाते हैं कि अपनी कामयाबियाँ जो हैं उनको समेट के अपने तक महदूद रखो। बहुत ज़्यादा चीज़ों को आप जब मुआशरा के पेश करते हैं तो वो नज़र लग जाती है। बिल्कुल ठीक। नाज़रीन, लास्ट कॉलर आज के इस्तिखारा प्रोग्राम के शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम सलाम जी, कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? सर मैं लाहौर से बात कर रहा हूँ, नाम मेरा अकरम है। मेरी बीवी 2 साल हो गए, इसकी तबीयत ही ठीक है। वो कह रहे, कोई कहता है इसे जिन्नात है, कोई कहता है तकलीफ है। आपकी बीवी? जी जी, मेरी बीवी ठीक नहीं है 2 साल से। क्या नाम है आपकी बीवी का नाम क्या है? कलील बीवी। उनकी उम्र कितनी है? कलील दवाई। उनकी उम्र कितनी है? उम्र तकरीबन 35 साल है। तो डॉक्टर्स क्या कहते हैं? डॉक्टर कहते हैं कि कुछ भी नहीं है, क्लियर है, बिल्कुल ठीक है। तो वो फील क्या करती हैं, क्या होता है उनके सामने? जिसका गला दबाया जाता है, सर में वजन हो जाता है, कंधे पकड़े जाते हैं, रोने लग जाती है। चले, काम ठीक, कराए तो ठीक हो जाती है। ठीक है, ठीक है, ठीक है। आपका जो मसला हम तक पहुंच चुका है। मुफ्ती साहब, आपने सुन लिया, क्या फरमाएंगे आप? अल्लाह करीम रहमत फरमाए, इनके अहलिया मोहतरमा को सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए। सबसे पहले तो इनसे गुजारिश है कि कुरान पाक की आखिरी 2 सूरतें मुआवज़तैन जिन्हें कहते हैं, 11-11 बार अवला ख़त दुरूद शरीफ पढ़ के ये अपनी बेगम के जो है वो दम कर दिया करें, या वो ख़ुद पढ़ के अपने ऊपर दम कर लिया करें। ऐसे ही रात सोते वक्त जो है वो सूरह बकरा का पहला और आखिरी रकू वो पढ़कर अपने ऊपर दम कर लिया करें, और 3 बार आयतुल कुर्सी पढ़ के अपने घर का, अपने कमरे का हिसार कर लिया करें। ये अमल जो है वो 21 दिन करके बताएं क्या सूरत हाल है। इंशाअल्लाह रहमान अल्लाह ताला फज़ल व करम फरमाए। इंशाअल्लाह। नाज़रीन, आप इस्तिखारा प्रोग्राम देखते रहते हैं और उसका हिस्सा बनते हैं। अभी इस्तिखारा प्रोग्राम का वक्त अपने इख्तिताम को पहुँचा। क़िबला मुफ्ती साहब से मैं अर्ज़ करूँगा कि आप दुआ फरमा दें। सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व आलिहि बारिक वसल्लम, सलातन व सलामुन अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह या अरहमर राहिमीन। हमारे आज के प्रोग्राम में जितने भी अहबाब हमारी दुआ में शामिल हैं, इन सब की नेक दिली तमन्नाओं, आरज़ुओं, इल्तिजाओं को पूरा फरमा। आमीन। अबारी ताला जितने कॉलर हज़रात ने अपने अपने परेशानियों के लिए कॉल की, अबारी ताला सब के लिए रहमत फरमा दे। आमीन। जो रिज़्क़ की परेशानी का शिकार हैं, अबारी ताला उन्हें वसी हलाल रिज़्क़ अता फरमा। आमीन। बारीला जो शादियों के लिए परेशान हैं, उन्हें नेक अच्छे रिश्ते अता फरमा। आमीन। जो बे औलादी का शिकार है, बारी ताला उन्हें नेक ज़िंदगी वाली औलाद अता फरमा। आमीन। या अरहमर राहिमीन, हमारे प्यारे मुल्क पाकिस्तान की खैर फरमा। आमीन। कोरोना वायरस के असरात से अहले इस्लाम को, अहले पाकिस्तान को, हमारे प्यारे मुल्क को महफूज फरमा। बारी ताला कोहिनूर की पूरी टीम और इस्तिखारा की पूरी टीम की खैर फरमा। सल्लल्लाहु तआला अला रसूलिही खैरि खल्किही मुहम्मदिन व अला आलिही व सहबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।